मीना अपनी माँ के साथ एक गांव में रहती थी। मीना के अब्बा की मौत हो चुकी थी, तो उसकी परवरिश उसकी माँ ने ही की थी। मीना की माँ लोगों के घरों में काम करती थी। मीना की माँ जिस घर में काम करती थी वो मालकिन बहुत जालिम थी। सारा दिन वो उससे काम करवाती और घर का बचा कुचा खाना उसको देती। एक दिन मीना की माँ लेट हो गई और वो उनके घर लेट पहुंची। मालकिन गुस्से से भरी पड़ी थी। वो मीना की माँ को कहती है, ये तुम्हारा टाइम है आने का, ये कौन सा वक्त है कि तुम आ रही हो। मालकिन, घर में मसला पड़ गया था जिसकी वजह से मैं वक्त पे नहीं आ सकी और मैं लेट हो गई। ऐसी कौन सी मुसीबत तुम पे आन पड़ी थी कि तुम लेट हो गई। मीना की ज़रा तबीयत ठीक नहीं थी और उसको डॉक्टर के पास लेके गई थी, इस वजह से मैं लेट हो गई। मैं तुमको आखिरी मौका देती हूँ, अगर इसके बाद तुम लेट हुई या वक्त पर ना आई तो मैं तुमको नौकरी से निकाल दूँगी। नहीं मालकिन, इस दफ़ा मुझे माफ़ी दे दे, अब मैं कभी लेट नहीं आऊँगी। उसके बाद मालकिन मीना की माँ से सारा दिन काम करवाती है और इस तरह शाम हो जाती है। उधर मीना को भूख लगी होती है। पहले उसकी माँ दोपहर के टाइम घर आ जाती थी, लेकिन आज तो बहुत देर हो गई और उसकी माँ नहीं आई। मीना परेशान होकर बैठी हुई थी। उधर मीना की माँ मालकिन से कहती है, आज मैं ज़रा लेट हो गई हूँ, क्या ये मैं खाना अपनी बेटी के लिए ले जाऊँ, उसको भूख लगी होगी। नहीं नहीं, ये खाना इधर ही रहने दो, तुम आज लेट आई थी और इसकी तुमको सज़ा मिलेगी। आज के बाद कोई खाना नहीं लेके जाया करोगे तुम यहाँ से। इस तरह मीना की माँ वहाँ से निकलकर घर की तरफ चल पड़ती है और रास्ते में यही सोचती है कि आज तो उसको बहुत भूख लगी होगी। जब वो घर पहुँचती है कि देखती है कि मीना उसका इंतज़ार कर रही है। माँ, आज तुम इतनी लेट क्यों हो गई। बस बेटा, आज मालकिन के घर मेहमान आए हुए थे जिसकी वजह से काम बहुत ज़्यादा था और मैं लेट हो गई। माँ, मुझे भूख लगी है, खाना लेकर आई हो। नहीं बेटा, मैं खाना लेकर नहीं आई, लेकिन मैं तुमको अभी जल्दी से खाना बना देती हूँ। इस तरह उसकी माँ उसको शाम का खाना बना कर देती है और जिसको वो पेट भर कर खाती है। जब मीना खाना खाकर बैठती है तो अपनी माँ से कहती है, माँ, कल मेरी सालगिरह है और पिछली दफ़ा भी मैंने कोई गिफ्ट नहीं लिया था और मुझे इस दफ़ा फ्रॉक और सैंडल चाहिए। माँ, आपने वादा किया था ना कि अगली दफ़ा मैं तुमको सैंडल और फ्रॉक ला के दूँगी। हाँ हाँ बेटा, मुझको तुम्हारा वादा याद है, मैं तुमको सुबह ज़रूर गिफ्ट करूँगी। मीना खुशी खुशी सो जाती है और वो ख्वाबों में भी अपनी सुबह के गिफ्ट के बारे में सोचती है। उधर उसकी माँ परेशान हो जाती है और उसको नींद नहीं आती। वो सोचती है कि मैं मीना को क्या गिफ्ट करूँगी, मेरे पास तो कोई पैसा भी नहीं है, मैं उसको सैंडल और फ्रॉक कहाँ से ख़रीद के ला के दूँगी, वो तो बहुत महंगी होती हैं। इसी सोच में सारी रात गुजर जाती है। सुबह मीना की माँ मीना को नाश्ता बना कर देती है और कहती है, बेटा तुम स्कूल जाओ। माँ, तुमको याद है ना आज मेरी सालगिरह है और मुझे फ़्रॉक और सैंडल चाहिए। हाँ बेटा याद है, मैं शाम तक ले आऊँगी, तुम स्कूल जाओ और दिल लगा कर पढ़ो। मीना स्कूल चली जाती है और मीना की माँ काम करने के लिए अपनी मालकिन के घर की तरफ चल पड़ती है और रास्ते में सोचती है, आज मैं मालकिन को कहती हूँ कि मुझको पैसे दे दे, मेरा जितना भी हिसाब बना है, क्योंकि आज मेरी बेटी की सालगिरह है और उसको मैंने फ्रॉक और सैंडल लेकर देनी है। ये सोचते सोचते मालकिन का घर आ जाता है और मीना की माँ सारा दिन काम करती रहती है। काम करने के बाद जब वो घर वापस आने लगती है तो वो अपनी मालकिन से कहती है, मालकिन, मेरे पिछले महीने की तनख्वाह मुझको दे दें, मुझको पैसों की बहुत ज़रूरत आ पड़ी है। चल चल, कौन से पैसे मांग रही है तू,
ابھی تو مہینہ ہونے میں کتنے دن باقی ہیں؟ مالکن مجھ کو تھوڑے پیسوں کی ضرورت ہے، مجھ کو پیسے دے دیں، میری بیٹی کی آج سالگرہ ہے اور مجھے اس کے لیے گفٹ لے کر جانا ہے۔ نہیں، میں تم کو ایسے پیسے نہیں دے سکتی جب تک تمہارا پورا مہینہ نہیں ہو جائے۔ مالکن مجھ کو بہت ضرورت ہے ان پیسوں کی۔ میں نے ایک دفعہ کہا نا، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، جاؤ یہاں سے آپ۔ اگر اس کے بعد تم نے پیسوں کی دوبارہ بات کی تو میں تم کو نوکری سے نکال دوں گی۔ مینا کی ماں پریشان ہو کر اور روتی ہوئی باہر نکل آتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہی ایک امید تھی کہ مجھ کو پیسے مل جائیں گے اور میں مینا کو گفٹ لے کر دے دوں گی۔ سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں گی، اس کو میں کہاں سے گفٹ خرید کر لا کے دوں گی۔ اسی پریشانی میں وہ جنگل کی طرف چل پڑتی ہے اور وہاں بیٹھ کر رونا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ رو رہی ہوتی ہے کہ اس کو آواز آتی ہے، مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ مینا کی ماں جب اس طرف جاتی ہے تو دیکھتی ہے کہ وہاں ایک پری زخمی حالت میں پڑی ہوتی ہے۔ مینا کی ماں اس پری کو وہاں سے اٹھاتی ہے اور اس کو پوچھتی ہے، کیا ہوا ہے، تم زخمی کیسے ہوئی ہو؟ میں واپس گھر جا رہی تھی کہ راستے میں ایک جن نظر آ گیا، وہ مجھ کو پکڑنا چاہتا تھا، لیکن میں اس کی طرف دیکھ کے بھاگی اور اس نے پیچھے سے مجھ پر وار کر دیا اور میرے پر زخمی ہو گئے اور میں یہاں جنگل میں گر گئی۔ میں آپ کو اپنے گھر لے کر جاتی ہوں، وہاں آپ کی مرہم پٹی کرتی ہوں اور آپ کے جب یہ پر ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ اڑ کے چلی جانا۔ ٹھیک ہے، چلو چلیں۔ اس طرح مینا کی ماں پری کو لے کر گھر آ جاتی ہے، جہاں مینا پہلے سے ہی اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ وہ اپنی ماں کو کہتی ہے، ماں یہ کون ہے جس کو تم ساتھ لے کر آئی ہو؟ بیٹا یہ پری ہے اور یہ زخمی حالت میں ہے، ہم اس کی مرہم پٹی کریں گے اور جب یہ ٹھیک ہو جائے گی تو واپس چلی جائے گی۔ مینا اس پری کو دیکھ کے بہت خوش ہوتی ہے۔ مینا کی ماں پری کی مرہم پٹی کرتی ہے۔ مرہم پٹی کرنے کے بعد جب پری بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ مینا پریشان بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ اس سے پوچھتی ہے کہ تم پریشان کیوں بیٹھی ہوئی ہو؟ آج میری سالگرہ ہے اور میں نے ماں سے کہا تھا کہ مجھ کو فراک اور سینڈل چاہیے، لیکن ابھی تک مجھ کو فراک اور سینڈل ماں نے لا کر نہیں دیے۔ اچھا تو یہ بات ہے۔ پری اس کو کہتی ہے کہ یہ لو فراک اور سینڈل۔ پری اپنے جادو سے اس کو فراک اور سینڈل دیتی ہے جو کہ بہت ہی پیارے ہوتے ہیں، اور وہ مینا کو کہتی ہے کہ یہ تمہاری سالگرہ کا تحفہ۔ مینا کی ماں پری کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ پری کہتی ہے، شکریہ کی کوئی بات نہیں، تم نے میری جان بچائی ہے۔ اور اس طرح مینا وہ فراک اور سینڈل لے کر خوش ہو جاتی ہے۔